ड्रामा सीरियल अर्तगल। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक लाजमी करें और मजीद इस तरह के वीडियोस हासिल करने के लिए और जानना चाहते हैं कि अर्तुगरुल की नेक्स्ट एपिसोड में क्या होगा, सबसे पहले तो आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट बॉक्स में लाजमी करें। इस एपिसोड के शुरू में आप देखेंगे कि अर्तुगरुल के कहने पर गुंदुगदु को जहर देने वाले जरी खान को दुहान और बामसी जिंदा गिरफ्तार करने में नाकाम हो जाएंगे और एक सुलेबी जांबाज जख्मी होने के बावजूद जरी खान को कत्ल कर देगा और फिर वो सुलेबी वहां से फरार होने की कोशिश करेगा, मगर बामसी उसको पकड़ लेगा और उसको कहेगा कि बता कबीले का गद्दार कौन है, बता किसने भेजा है तुझे यहाँ। मगर जब उस सलीबी को यकीन हो जाएगा कि अब वो फरार नहीं हो सकता तो वो जहर खाकर खुदकुशी कर लेगा, जिस पर बामसी दुहान से कहेगा कि ये तो मर गया बदजात, जिस पर दुहान कहेगा कि चलो अब यहाँ से एक आदमी भी नहीं पकड़ सके हम लोग। इसके बाद दुहान और बामसी कबीले में अर्तुगरुल के पास जाएंगे और उसको जाकर कहेंगे कि भाई सुलेबी जांबाजों ने जरी खान को कत्ल कर दिया है, हम उसको बचा नहीं सके। जिसके जवाब में अर्तुगरुल कहेगा कि यकीनन उनको इस बात का इल्म हो गया होगा कि जरी खान को गुंदुगदु के खेमे से निकलते हुए हमजा ने देख लिया है, इसलिए उन्होंने सराग को मिटाने के लिए जरी खान को कत्ल कर दिया है। अब कुछ नहीं पता गद्दार कौन है। नाज़रीन, इस किस्म में आप देखेंगे कि अर्तुगरुल और हलीमा सुल्तान शहजादे शहीद जिसको अर्तुगरुल ने खुफिया तौर पर सुलेबियों के हवाले कर दिया है, उसको तलाश करने के लिए निकलेंगे। रास्ते में अर्तुगरुल हलीमा सुल्तान से कहता है कि शायद शहीद कोनिया चला गया है, इसलिए सुल्तान को खबर भिजवा देते हैं, ये बेहतर रहेगा। और सुल्तान होशियार रहेंगे कि शहीद कोई बेवकूफ़ी वाली हरकत ना कर सके। जिसके जवाब में हलीमा सुल्तान कहेगी कि मुझे भी यही डर है कि कहीं वो कोई बेवकूफ़ी ना कर दे। मगर इसी दौरान अर्तुगरुल को ज़मीन पर कुछ निशानात नजर आएंगे तो वो एकदम से रुक जाएगा और इन निशानों का जायजा लेने के बाद कहेगा कि ये निशान शहीद के घोड़े के हैं। दोस्तों, इसी दौरान अर्तुगरुल को कुछ और निशानात भी नजर आएंगे जिनको देखकर अर्तुगरुल कहेगा कि यहाँ 3 सवार और भी आए हैं, मगर इन निशानात से लगता है कि वो हमारे कबीले के नहीं हैं बल्कि मुसलमान भी नहीं हैं। इसके बाद अर्तुगरुल इन निशानात को और भी गौर से देखेगा और कहेगा कि या तो कबीले से आने वाले गद्दार हैं या गद्दार के कारिंदे हैं जिन्होंने शहीद को उनके हवाले किया है। ये सुनकर हलीमा सुल्तान बहुत दुखी हो जाएगी और रोने लगेगी। जिसके बाद नाज़रीन, आप इसी दौरान देखेंगे कि शहजादा शहीद किले में पेट्रोचो के सामने खड़ा है और पेट्रोचो उससे कहता है कि तुम तुर्क लोग बहुत बहादुर हो, मगर तुम्हारी सबसे बड़ी कमजोरी ये है कि तुम्हें जिंदगी में जो मौके मिलते हैं इनसे फायदा उठाना बिल्कुल नहीं जानते। जिस पर शहजादा शहीद कहेगा कि आप बताएं कि मुझे क्या करना है। जिसके जवाब में पेट्रोचो पूछेगा कि तुम्हारा मकसद क्या है। बाबा का इंतकाम लेना। इंतकाम तो तुम सिर्फ सुल्तान अलाउद्दीन का सर काट कर उसके महल के दरवाजे पर लटका कर और उसके तख्त पर बैठ कर ही ले सकते हो, और फिर तुम खुद भी अच्छी तरह से जानते हो। इसी दौरान शहजादा शहीद वहाँ पड़ा एक लोहा उठाकर पेट्रोचो पर हमला कर देगा। पेट्रोचो उस लोहे को हाथ में पकड़ेगा और सिपाही भी आ जाएंगे और वो शहजादा शहीद को पकड़ लेंगे और पेट्रोचो वो लोहा शहजादे शहीद के हाथ से लेकर उसके मुंह पे मारेगा और अपने सिपाहियों को कहेगा कि उसको ले जाओ और इसको बहुत अदब से रखो, ये अगला सल्जूकी सुल्तान है। जिसके जवाब में शहजादा शहीद कहेगा कि अर्तुगरुल भाई इस किले को तबाह करने के लिए बहुत जल्द आएंगे। जिस पर पेट्रोचो हंसते हुए कहेगा कि उसके फरिश्तों को भी पता नहीं होगा कि तुम यहाँ हो। इसके बाद पेट्रोचो लोहे से जख्मी होने वाला अपना हाथ देखना शुरू कर देगा और सिपाही शहजादे को लेकर इस कमरे से निकल जाएंगे। जब वो बाहर निकलेंगे तो राहदारी में उनको पेट्रोचो की भतीजी इज़ाडोरा मिलेगी। वो शहीद को देखकर हैरान हो जाएगी और सिपाहियों को कहेगी कि उसको छोड़ दो। इसी दौरान शहजादा शहीद इज़ाडोरा को कहेगा कि गद्दार का पता चल गया है, मगर उससे पहले कि वो उसको कबीले के गद्दार का नाम बताता सुलेबी सिपाही उसके मुंह पर हाथ रख देगा। इस कश्मकश में शहजादा शहीद अपनी सल्जूकी जंजीर इज़ाडोरा के हवाले कर देगा और सिपाही शहीद को पकड़कर आगे ले जाएंगे और इज़ाडोरा वो जंजीर लेकर पैगाम रसाई करने वाले कबूतर के कमरे में जाएगी और वो जंजीर कबूतर के पाँव के साथ बांध देगी और इस कबूतर को कबीले की तरफ उड़ा देगी। जब वो कबूतर कबीले में पहुंचेगा तो बाबर उस कबूतर को पकड़कर अर्तुगरुल के पास ले जाएगा और कहेगा कि ये कबूतर हमारे कबूतर के खेमे में आया है और साथ में जंजीर भी लाया है। अर्तुगरुल उस जंजीर को देखकर कहेगा कि ये तो शहीद की जंजीर है और फिर अर्तुगरुल अपने सिपाहियों और हलीमा सुल्तान से कहेगा कि इज़ाडोरा मुझसे मिलना चाहती है। जिस पर वो उससे कहेंगे कि भाई एहतियात करें, ये कोई चाल भी हो सकती
سکتی ہے، جس پر ارطغرل جواب دے گا کہ پریشانی کی کوئی بات نہیں، میں اس سے ایسی جگہ پہ ملوں گا جو صرف مجھے اور اس کو معلوم ہے، جس پر بامسی کہے گا کہ بھائی ہمیں بھی ساتھ لے چلیں، جس کے جواب میں ارطغرل کہے گا کہ اکیلے میں ملنا زیادہ بہتر رہے گا، اور پھر وہ ایزاڈورا سے ملنے کے لیے قبیلے سے نکل جائے گا۔ جب وہ اس جگہ جائے گا تو ایزاڈورا اس سے کہے گی کہ شہر قلعے میں ہے اور میرے چچا جان نے اس کو قبیلے کے غدار سے مل کر اغوا کر لیا ہے، جس پر ارطغرل ایک دم سے کہے گا کہ اس کا مطلب ہے شہر کو غدار کے بارے میں علم ہے، جس پر ایزاڈورا کہے گی کہ اگر آپ شہر کو چھڑوا لیں تو آپ کو غدار کے بارے میں بھی علم ہو جائے گا، جس کے جواب میں ارطغرل کہے گا کہ کیسے نکالیں گے شہر کو قلعے سے، جس پر ایزاڈورا کہے گی کہ قلعے کے زندان سے تو اس کو نکالنا ممکن نہیں، مگر کل کارڈینال تھامس شہر کو لے کر انطاکیہ جائے گا اور وہاں سے قسطنطنیہ جائے گا تاکہ وہ سلجوق سلطنت کو تباہ کرنے کے لیے شہر کا استعمال کر سکے۔ اس کے بعد ارطغرل واپس قبیلے آ جائے گا اور اپنے باپ سردار سلیمان شاہ سے کہتا ہے کہ شہر کو چھڑانے کے لیے میرا وہاں جانا بہت ضروری ہے۔ اس کے جواب میں سلیمان شاہ کہے گا کہ یہ کوئی جال بھی ہو سکتا ہے، اس لیے تم جتنے سپاہی چاہو لے کر جا سکتے ہو، جس پر ارطغرل کہے گا کہ میں صرف دوحان اور بامسی کو لے کر جانا چاہتا ہوں اور میں صبح سورج نکلنے سے پہلے روانہ ہو جاؤں گا، اور وہ اپنے بابا سے کہتا ہے کہ ہمارے ہر قدم پر ان کی نظر ہے، اس لیے ہم جتنے کم لوگوں کو لے کر جائیں گے اتنا بہتر ہے۔ ناظرین، اسی قسم میں آپ ایک اور اہم چیز دیکھیں گے کہ سلیمان شاہ کو وہ سپاہی جس کو اس نے کرتغلو کی جاسوسی کے لیے بھیجا تھا وہ سلیمان شاہ کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے کرتغلو کی باتیں چھپ کر سنی ہیں، وہ غدار نہیں ہے، وہ تو غدار کو جلد سے جلد پکڑ کر آپ کی پریشانی ختم کرنا چاہتا ہے، جس پر سلیمان شاہ اس سپاہی سے کہے گا کہ تم اس پر مستقل نظر رکھو، یہ کوئی چال بھی ہو سکتی ہے۔ ناظرین، اس قسم میں آپ ایک اور چیز دیکھیں گے کہ سلجار خاتون چھپ کر کرتغلو کے خیمے میں داخل ہوتی ہے اور اس پر خنجر سے حملہ کر دیتی ہے، مگر کرتغلو اس کو زمین پر گرا لیتا ہے اور اس کو پکڑ لیتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ تمہارے شوہر کو زہر میں نے نہیں دیا اور اب یہاں سے دفع ہو جاؤ، اگر آج کے بعد ایسے آئی تو میں تمہیں مار ڈالوں گا۔ دوستو، اس کے بعد کرتغلو چھپ کر ترگت کے پاس جائے گا اور اس کو سلیبیوں سے ملنے والا مشروب دیتا ہے۔ ناظرین، اس قسط کے آخر میں آپ دیکھیں گے کہ کرتغلو اپنے ہم خیال دوسرے سرداروں کے ساتھ اپنے خیمے میں بیٹھا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ سلیمان شاہ نے کل جرگہ طلب کیا ہے، وہ مجھے میرے عہدے سے ہٹا کر ارطغرل کو دینا چاہتا ہے، اس لیے صبح میرے سپاہی خیموں کو گھیر لیں گے اور جو احتجاج کرے گا اس کو گرفتار کر لیں گے۔ اس کے بعد سرداری خیمے میں گھس کر سلیمان شاہ اور خیمہ خاتون کو بھی گرفتار کر لیں گے، جس کے جواب میں وہاں موجود ایک سردار کرتغلو سے کہے گا کہ گندگدو تو بیمار ہے، اس لیے وہ تو کوئی مسئلہ نہیں بنا سکتا، مگر ارطغرل کا کیا ہوگا؟ جس کے جواب میں کرتغلو کہے گا کہ ارطغرل صبح اپنے جانبازوں کے ساتھ کہیں جا رہا ہے، اس لیے ہمیں زیادہ مشکل نہیں ہوگی۔ دوستو، کیا کرتغلو سلیمان شاہ کا تخت الٹنے میں کامیاب ہو جائے گا؟ کیا ارطغرل صلیبی جال میں پھنس جائے گا؟ ان سب باتوں کے جواب جاننے کے لیے آپ نے ہماری نیکسٹ ویڈیو کو لازمی دیکھنا ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک لازمی کریں اور چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے